गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की पेशकश के बाद सियासी मंजरनामे में एक नई बहस ने जन्म लिया है। PTI के साबिक़ रहनुमाओं की कायम करदा नेशनल डायलॉग कमेटी की जानिब से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को लिखा गया ख़त क्या मौजूदा सियासी बहरान में मुफ़ाहमत की जानिब एक बामायने सियासी इशारा है? नेशनल डायलॉग कमेटी का बुनियादी मौक़िफ़ यह है कि अगर हुकूमत वाकई मुज़ाकरात को संजीदगी से आगे बढ़ाना चाहती है तो उसे इत्तेमाद साजी के लिए अमली इक़दामात करना होंगे। इसीलिए कोट लखपत जेल में कैद PTI के सीनियर रहनुमाओं जिनमें शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, मियां महमूद रशीद और साबिक़ सेनेटर एजाज चौधरी शामिल हैं को पैरोल पर रिहा करने का मुतालबा किया गया है। कमेटी के मुताबिक इन रहनुमाओं की मौजूदगी के बगैर मुज़ाकराती अमल ना तो मोतबर हो सकता है और ना ही नतीजा खेज। यहाँ ये नुक्ता ख़ास तौर पर काबिल गौर है कि ख़त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बानी का जिक्र दानिस्ता तौर पर शामिल नहीं किया गया, बल्कि तासुर दिया गया है कि अडियाला जेल से बाहर मौजूद क़यादत ही इस मरहले पर मुफ़ाहमत के अमल को आगे बढ़ा सकती है। इस ख़त पर PTI के साबिक़ रहनुमाओं महमूद मौलवी, इमरान इस्माइल और फवाद चौधरी ने दस्तखत किए हैं। क्या इस हिकमत अमली को एक हकीकत पसंदाना सियासी सोच करार दिया जा सकता है? माजी के तजर्बात ये बताते हैं कि महज अलामती मुज़ाकरात या पसे पर्दा राबते सियासी तातुल को तोड़ने में नाकाम रहे हैं। कमेटी का ये मौक़िफ़ है कि मुज़ाकरात की कामयाबी का इन्हिसार अमली एतमाद साजी पर है। सियासियात के उसूलों से हम आहंग दिखाई देता है, ताहम इस मुतालबे के साथ कई पेचीदा सवालात भी जुड़े हुए हैं। वज़ीर आज़म इस वक्त एक नाजुक सियासी तवाज़ुन पर खड़े हैं, जहाँ एक जानिब इदारों और कानूनी तकाज़ों का दबाव है तो दूसरी जानिब सियासी इस्तेहकाम की शदीद ज़रूरत। पैरोल पर रिहाई एक कानूनी इम्कान तो है, मगर इसके सियासी मुज़म्मिरात कहीं ज़्यादा गहरे हैं। माजी में बहुत से मौक़ों पर सिर्फ एक एक्स पैगाम ने मुफ़ाहमत के कई अमल सबोताज कर दिए। इस बार भी इस खदशे को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ऐसे में सवाल नागुज़ीर हो जाता है कि मौजूदा हालात में PTI के सियासी रहनुमाओं का यह मुतालबा किस हद तक सायब है? क्या अमली तौर पर मुमकिन हो सकेगा? क्या वज़ीर आज़म के लिए ऐसा करना मुमकिन भी है? और अगर ये सब कुछ मुमकिन है तो क्या किसी एक गैर मोहतात पैगाम से मुफ़ाहमत का ये पूरे का पूरा अमल दोबारा नाकामी से दो चार तो नहीं हो जाएगा? इसी पर पैनल की सोच आपके सामने रखेंगे इस सवाल में। शहबाज शरीफ की मुज़ाकरात की दावत, नेशनल डायलॉग कमेटी का ख़त मुज़ाकराती अमल को क्या हकीकत में आगे बढ़ा सकता है या ये सिर्फ एक मासूम सियासी ख्वाहिश है? आमिर अहमद खान साहब फरमाइएगा कि क्या स्टेटस है जिन लोगों ने ख़त लिखा है, जो इस ख़त में मुतालबात किए गए हैं, क्या वो मुमकिन है? मेरा ख्याल है आपने अपने सवाल का खुद ही जवाब दे दिया है, लेकिन जो आपके सवाल का वो हिस्सा था ना आयशा कि क्या ये एक मासूम सियासी ख्वाहिश है, उसमें सियासी ख्वाहिश तक की हद तक तो आई एग्री कि हाँ ये एक सियासी ख्वाहिश है, लेकिन इसमें मासूमियत बिल्कुल नहीं नज़र आ रही है जी मुझे। ये जिनको माजरत के साथ हम लोग कहते हैं ना कि रहनुमा हैं, साबिक रहनुमा हैं या PTI की क़यादत हम इनको जो कहते हैं, देखिए ये रहनुमा नहीं है, इनमें लीडर्स वाली कोई बात नहीं है, ये पॉलिटिकल प्लेयर्स हैं। ये लोग हैं कौन? और मैं बिल्कुल डिसरिस्पेक्टफुल नहीं हो रहा हूँ इनके सोशल स्टेटस के बारे में, मैं पॉलिटिकल टर्म्स के अंदर ये सवाल कर रहा हूँ कि ये लोग हैं कौन? वो लोग जो पार्टी छोड़ के जा चुके हैं और इस खत के एक सिग्नेटरी तो ऐसे हैं जिन्होंने कहा था कि मैं अब आइंदा कोई और पार्टी मैं कोई नई पार्टी बना लूँगा लेकिन मैं इस पार्टी के अंदर नहीं जाऊँगा, जब उन्होंने पार्टी छोड़ने का ऐलान किया था। तो इनकी क्या क्रेडिबिलिटी है? बाकी जो दो साहब उनके साथ हैं उसमें ये ख़त लिखने के बाद एक साहब ने जब इंटरव्यू दिया और उन्होंने कहा कि देखिए तो हम तो ख्वाहिश ही कर सकते हैं, हम तो कोशिश ही कर सकते हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इन कोशिशों को कामयाब होने नहीं देते। बट मोर इम्पोर्टेंटली आयशा, ये लोग तो अपना क्लियरली रोल तलाश करने के लिए, ये जो इररिलेवेंट हुए हैं पॉलिटिकली, ये लोग तो क्लियरली अपना रोल तलाश करने के लिए इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। लेकिन अगर आप वो देखें जिनकी आप बात कर रहे हैं कि जेल के अंदर जिसकी आदत का इन्होंने नाम लिए हैं या जिनके बारे में उन्होंने कहा है कि उनको आप बाहर निकाल दें, वो लोग क्यों हैं जेल में? वो जेल में इसीलिए हैं कि उन्होंने इमरान खान या तहरीक इंसाफ का साथ छोड़ने से इनकार कर दिया है। तो क्या वो बाहर निकल कर इनकी बात सुनेंगे या इनके कहने पर अगर वो बाहर आए तो क्या वो इनके बिहाफ के ऊपर इमरान खान से जाकर उनको ये मना सकते हैं कि वो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात शुरू कर दें, कि ऐसी हुकूमत को जिसको PTI के बानी जो हैं वो मानने तक को तैयार नहीं है? तो ये सिर्फ एक उन्होंने अटैम्प्ट किया है अपनी तरफ से कि बहुत देर हो गई, ख़बरों में नहीं है, हमारी कोई बात भी नहीं कर रहा, कोई जिक्र भी नहीं कर रहा, अब हमारी सियासत कहाँ जा रही है, एक जगह पर खड़ी हो गई है, तो चलें उसको ज़रा धक्का लगाने की कोशिश करें। ठीक हो गया। ज़ैगम साहब, ये जो कमेटी ने ख़त लिखा
ہے کس بنیاد پر خط لکھا گیا ہے اور کیا خط کو غلط پتے پر بھیج دیا گیا ہے؟ تو محمود مولوی صاحب، عمران اسماعیل اور فواد چودھری صاحب جو ہیں اب نیشنل ڈائلاگ کمیٹی بن چکے ہیں. چلیں یہ جان کر تو بڑی خوشی ہوئی. دیکھیں ایک تو وہ قومی خدمت کر رہے ہیں، قومی خدمت کا مطلب آپ کو آتا ہوگا سر، آپ سمجھائیں گے تو اچھا. دوسرا یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو جی دوسرا یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو ریلیونٹ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اپنا لچ تلنے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں وہ کس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں؟ یو مسٹ بی ریپرزینٹنگ سم ون نا. جی، یا کون ان کو کہہ رہا ہے کہ آپ ہمیں ریپرزینٹ کریں؟ وہ کون سی پارٹی ہے؟ اب بظاہر تو پی ٹی آئی ہونی چاہیے جس کو وہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں، کیونکہ وہ تعلق تو اپنا پی ٹی آئی سے ظاہر کر رہے ہیں. تو کیا پی ٹی آئی ان کو اون کر رہی ہے کہ آپ ہمیں ریپرزینٹ کرو اور ہمیں صلح کراؤ؟ ہماری جو سچویشن ہے وہ بڑی کلیئر ہے. مطلب دیکھیں مذاکرات پی ٹی آئی میں صرف ایک آدمی سے ہوں گے، یا جس کو وہ مقرر کرے گا اور جب تک مقرر کرے گا اور جتنی اجازت دے گا اور جتنے اس کے ڈائلاگ کو مانے گا اتنے تک بات آگے بڑھے گی، اس سے زیادہ آگے بات نہیں بڑھے گی. پھر جن لیڈرز کو یہ باہر لانے کی بات کر رہے ہیں، اب کیا وہ لیڈر ان کے کہنے پر باہر آنا بھی چاہیں گے، یا ان کے کہنے پر جن کو سزائیں دی جا چکی ہیں ان کو چھوڑ دیا جائے گا اتنی آسانی سے؟ یا وہ باہر آئیں گے تو پھر وہ اس قابل بھی بچیں گے پی ٹی آئی کی نظر میں کہ وہ مذاکرات کر سکیں؟ یا پھر فرق کیا پڑ جائے گا؟ اگر مذاکرات کرنے ہی کا آدمی نے ہیں، زیادہ سے زیادہ یہ کر سکتے ہیں کہ ان کو ایک جیل میں شفٹ کر سکیں تاکہ وہ آپس میں کوئی گفتگو کر سکیں، شاید آگے کا راستہ تلاش کرنے کی ایک کوشش کر سکیں. درست ہو گیا جی. ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس راج صاحب اور رضا صاحب کی رائے آپ کے سامنے رکھیں گے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. شہزاد صاحب، یہ سیاسی ڈائلاگ کمیٹی کے خط کی کیا اہمیت ہے جس میں عمران خان صاحب کے نہ نام ہے نہ کوئی ذکر ہے، اور کیا پھر اس کا یہ جو خط ہے ادارے اس نوعیت کی سیاسی اعتماد سازی کی حمایت کریں گے، یا حکومت کو اس کا جواب بھی دینا چاہیے؟ دیکھیے یہ تو انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ وہ پی ٹی آئی کی طرف سے نیشنل ڈائلاگ کمیٹی ہے. میرے خیال میں انہوں نے تو اپنے آپ کو صرف ایک نیشنل ڈائلاگ کمیٹی کی بات کی ہے. نہ ہی وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ ہم ٹی ٹی اے پی کی طرف سے، یعنی تحریک تحفظ آئین پاکستان والوں کی طرف سے آپ کو کہہ رہے ہیں. میرے جو ریلیونس کی بات کی گئی، میرے خیال میں مجھ سے تو زیادہ ریلیونٹ ہیں یہ، کیونکہ کم از کم سیاست کے میدان میں تو ہے نا. ہم تو یہاں بیٹھ کے ٹی وی پہ بات کرتے ہیں، اور اگر میرے منہ سے یہ ساری باتیں نکل سکتی ہیں جو وہ کہہ رہے ہیں اپنی بات کے اندر، اپنی زبان میں، اپنے خط کے اندر، تو کیا برائی ہے؟ مجھے بتائیے کون سی برائی ہے اس کے اندر کہ مذاکرات ہونے چاہیے، آپ کو ریویو کرنا چاہیے اس سچویشن کو. یہ جو جمود ہے، جمود کو توڑنا چاہیے. ہم بار بار عدم استحکام کا ذکر کرتے ہیں، کیوں ہے عدم استحکام؟ کیا وجہ ہے؟ استحکام کیوں ضروری ہے ہمارے لیے؟ اور اگر ضروری ہے اور عدم استحکام ہے اور نہیں مل پا رہا 2 سال 2.5 سال بلکہ 4 سال کی کوشش کے باوجود، 22 کے بعد سے اب تک تو نہیں مل پا رہا، تو پھر اس کے بعد کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا نا. اس کو بریک آؤٹ تو کرنا ہے اس سارے جمود سے، ورنہ تو وہی کھڑے رہیں گے ایک ہی جگہ پہ، رننگ ایٹ دا اسپاٹ، جو کہ اس وقت ہو رہا ہے. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ کوئی بھی بات کرے آدمی، کہ مذاکرات کی بات کرے، اس جمود کو توڑنے کی بات کرے، معاملات کو آگے لے کے جانے کی بات کرے. میں نے آپ سے کہا تھا کچھ لے کچھ دے کی بنیاد پہ، اور میں نے خود کہا تھا آپ کو کہ شاہ محمود قریشی کو اگر میں ہوتا گورنمنٹ میں تو شاہ محمود قریشی کو ایک آدھ آدمی اور کے ساتھ اس وقت تک چھوڑ چکا ہوتا. ان کے اندر ہی پی ٹی آئی کے اندر ہی ایک قسم کی ایک اور آپ ایک سٹرگل کریٹ کر لیتے. اگر آپ پی ٹی آئی کو زیر کرنا چاہتے تھے، ہو سکتا ہے وہ زیر نہ ہوتے، ہو سکتا ہے وہ باقیوں کو سمجھا کے آگے لے جانے کا کوئی رستہ متعین کر سکتے. لیکن کچھ عجیب سا معاملہ ہے، تو وہ کوئی بات کرے بھی تو وہ بھی نیگیٹو ہے. یعنی یہ کیوں بات کر رہا ہے؟ کہیں نہ کہیں پہ تو بات کر کے آگے معاملہ لے کے جانا پڑے گا، چاہے اس میں جو کچھ بھی لینا دینا پڑتا ہے. اور ظاہر ہے کہ مذاکرات ہوں گے تو کسی ایسی جگہ پہ ہی ملا جائے گا نا جو دونوں سائڈوں کو قبول ہوگی، ایکسیپٹیبل ہوگی، اور ایک مستقبل کا نقشہ جو کہ پاکستان کے لیے بہتر ہوگا. اسی لیے کہتے ہیں عدم استحکام. آپ کے ملک میں کوئی انویسٹمنٹ کرنے نہیں آ رہا، اپنے بینکوں سے اپنے پیسوں سے لے کے اپنے ایئر لائن بیچ رہے ہیں اپنے لوگوں کو، تو آپ کو پریشانی تو ہونی چاہیے ان چیزوں کی. تو مجھے یوں لگتا ہے کہ جیسے کہ ہم بہت آسانی کے ساتھ صرف ایک اینٹی کو ملائن کرنے کے لیے یا اس کو ٹارگٹ کرنے کے لیے ہم بھول جاتے ہیں کہ پاکستان کا مفاد کس چیز میں، درست پاکستان کے عوام کا مفاد کس چیز میں. میرے خیال میں سیاسی ڈائلاگ سب سے اہم ہے، سیاسی ڈائلاگ. اس کے بعد اس کو گرینڈ ڈائلاگ کی لیول پہ لے جایا جا سکتا ہے، لیکن جب تک سیاستدان آپس میں بات چیت کر کے کسی ایک ایگریڈ ایجنڈا پہ نہیں آئیں گے، پھر معاملات کو آگے لے کے جائیں تو کچھ بات بنتی نظر آتی ہے. کوئی بھی کوشش ہو، خط ہو، پتھر ہو، پہلا ہو، جو بھی ہے، بہت اچھا کام ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے ہی کچھ ارتعاش پیدا ہوگا، اس ارتعاش سے ہی